अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ इकरा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल इकरा राजपूत नावल दहलीज़े यार बा इकरा राजपूत एपिसोड नंबर 4। औरंगज़ेब साहब को कुछ देर पहले ही होश आया था और इन्हें कमरे में शिफ्ट कर दिया गया था, जिस पर डॉक्टर ने इन सब को औरंगज़ेब साहब से मिलने की इजाज़त दी थी। अब महानूर के अलावा सब कमरे में मौजूद थे। भाई साहब, मैं आपकी इमानत आपको लौटाना चाहता हूँ, औरंगज़ेब साहब ने रुतबा की तरफ इशारा करते हुए शाहनवाज साहब से कहा। कैसी बातें कर रहे हो औरंगज़ेब? शाह आलम साहब ने इन्हें टोका था, जबकि रुतबा हैरानी से अपने बाबा को देख रही थी। नहीं अबूजान, मैं ठीक कह रहा हूँ। और सिकंदर, प्लीज़ मेरी बेटी को तुम अपनी बेटी बना लो। औरंगज़ेब साहब ने सिकंदर साहब को देखते इल्तिजा की थी। भाई साहब, कैसी बातें कर रहे हैं आप? महानूर मेरी बेटी है। सिकंदर साहब फ़ौरन से बोले थे, जबकि रुतबा सुन सी खड़ी सबको देख रही थी। नहीं, मुझे अब अपनी ज़िंदगी का कोई भरोसा नहीं। मैं अपनी दोनों बेटियों को उनके घर खुश देखना चाहता हूँ। प्लीज़ सिकंदर, तुम मेरी मानों को अपने दुराब के लिए ले लो। उन्होंने वो बामुश्किल सांस लेते अपनी बात मुकम्मल की थी। औरंगज़ेब, अब बस खामोश हो जाओ, तुम्हारी तबीयत ज़्यादा ख़राब हो जाएगी, शाहनवाज साहब ने कहा। जी भाई साहब ठीक कह रहे हैं। आप शान और मानो हमें रुतबा से अजीज़ है। मैं अभी मानो का निकाह अपने दुराब से करूँगा। आप बस परेशान ना हो, सिकंदर साहब ने हतमी लहजे में कहा, जबकि रुतबा ने और शाह आलम साहब ने औरंगज़ेब साहब को देखा, जो चंद ही घंटों में सदियों के बीमार लग रहे थे। वो कमरे के बाहर खामोशी से सर झुकाए बैठी थी, जबकि आंसू उसकी आंखों से मतवातर बह रहे थे कि किसी ने उसकी आंखों के सामने अपना रुमाल किया था, जिस पर उसने चौंक कर अपने सामने खड़े शख्स को देखा। 6 फुट से निकलता कद, भूरे बाल जो जल से सेट किए गए थे, ज़हीन भूरी चमकदार आंखें, सुर्ख सफ़ेद रंगत, बिला शोभा वो एक खुश शक्ल वजीहा नौजवान था। महानूर बेखुदी में उस शख्स को देखे ही जा रही थी, जिससे उस शख्स के होंठों पर मध्यम सी मुस्कुराहट आई थी, और उसने वो रुमाल उसकी आंखों के सामने लहराया था, जिस पर महानूर खज्जल सी होती अपनी बेखुदी पर खुद को कोसने लगी। ये लो, अपने आंसू साफ कर लो। उस शख्स ने उसकी तरफ रुमाल बढ़ाया था, जिसे महानूर ने खामोशी से थाम लिया। न जाने क्यों ये शख्स महानूर को कुछ जाना पहचाना सा लग रहा था, लेकिन ये कौन था उसे याद नहीं आ रहा था। वैसे तुम अब भी रोते हुए चुड़ैल लगती हो, वो शख्स उससे कहता उसके बराबर ही कुर्सी पर बैठा था, जिस पर नूर ने चौंक कर देखा। एक्सक्यूज़ मी मिस्टर, आप होते कौन है मुझे ऐसे बोलने वाले? और अब भी आपका क्या मतलब है? अब भी से आपका क्या मतलब है? क्योंकि मुझे नहीं याद कि हम पहले कभी मिले भी हैं या मैं आपको जानती भी हूँ। महानूर उसकी बात पर सीख पा ही तो हुई थी, और महानूर के ऐसे तड़क कर बोलने पर उस शख्स का जानदार कहका फिजा में गूंजा था, जिससे इर्द गिर्द मौजूद लोग उसकी तरफ मतवज्जा हुए थे, जबकि महानूर ने हैरत से उस शख्स को देखा, जो हंसते हुए उसे बहुत प्यारा लग रहा था। आह जालिम लड़की, तुम तो मुझे भूल गई, उस शख्स ने ठंडी आह भरी थी। मुझे क्यों आपको याद रखना था, और आखिर आप हैं कौन? महानूर ने आंखें सुकड़ते गुस्से से पूछा, जिस पर उस शख्स ने बगौर महानूर को देखते कुर्सी की पुश्त से के साथ टेक लगाते बाजू सीने पे बांधे थे। आप, इतनी इज्जत? वैसे शायद मुझे किसी ने कहा था। महानूर औरंगज़ेब की अगर याददाश्त भी चली जाए ना, तो फिर भी अपने दुश्मनों को नहीं भूलती। खैर, मैं तो फिर महानूर औरंगज़ेब का दुश्मन अव्वल रह चुका हूँ। उसने बड़े पुरसुकून अंदाज में महानूर का सुकून बर्बाद किया था, और वो करंट खाते अपनी जगह से उठी थी। यू एनिमी? महानूर से देखती हैरानगी से बोली थी, जबकि उसके इस अंदाज पे उस शख्स ने अपनी मुस्कुराहट जब्त की थी। कितने में सिकंदर साहब और बाकी सब कमरे से बाहर आए थे। दराब, सिकंदर साहब ने शख्स को पुकारा था। जी बाबा, वो फ़ौरन से खड़ा हुआ। जाओ जल्दी काजी साहब का इंतज़ाम करो, उन्होंने हुक्मिया लहजे में कहा, जिस पर दराब ने उन्हें नासमझी से देखा।
لیکن بابا قاضی صاحب کیوں؟ تراب نے نہ سمجھی سے سب کی طرف دیکھا۔ بیٹا، ہم نے آپ کے لیے اور ماہنور کے لیے ایک فیصلہ کیا۔ اب کے شاہ عالم صاحب بولے تھے، جس پر نور اور تراب دونوں نے ہی الجھ کر ایک دوسرے کو دیکھا تھا۔ کیسا فیصلہ؟ دونوں نے بیک وقت پوچھا۔ ہم آپ دونوں کا نکاح کرنا چاہتے ہیں، ابھی اور اسی وقت۔ عالم صاحب نے گویا ان دونوں کے سروں پہ بم پھوڑا تھا۔ کیا؟ وہ دونوں چیخے تھے۔ کیا تم دونوں میں سے کسی کو کوئی مسئلہ ہے؟ شاہ عالم صاحب نے سخت لہجے میں پوچھا، جس پر ماہنور نے تراب کی طرف دیکھا تھا کہ وہ انکار کر دے گا، لیکن یہ کیا؟ وہ بولا بھی تو کیا؟ دادا صاحب، مجھے کوئی مسئلہ نہیں، آپ ماہنور سے پوچھ لیں۔ اس نے ماہنور کے کندھے پہ رکھتے بندوق چلائی تھی اور دل جلا دینے والی مسکراہٹ کے ساتھ ماہنور کو دیکھا، جو ہونک بنی اسے ہی دیکھ رہی تھی۔ تراب سکندر، آخر ٹھہرے تو تم میرے دشمن ہی۔ ماہنور دل ہی دل میں کرتے ہوئے سوچا۔ بتاؤ مانو بیٹا، آپ کو کوئی اعتراض تو نہیں ہے نا؟ اور ویسے بھی یہ اورنگزیب کا فیصلہ ہے، اب کے شاہ عالم صاحب نے ماہنور سے پوچھا، جس پر ماہنور نے ایک نظر سب کو دیکھا اور پھر تراب کو، جس کے چہرے پہ منجوس زچ کر دینے والی مسکراہٹ نے جلتی پہ تیل کا کام کیا تھا۔ دادا سائیں، جیسے آپ سب کو مناسب لگے، مجھے کوئی اعتراض نہیں۔ ماہنور نے فرمانبرداری سے سر جھکایا تھا، اور اب کہ حیران ہونے کی باری تراب سکندر کی تھی۔ وہ تو ماہنور اورنگزیب کی اس فرمانبرداری پر اش اش کر اٹھا۔ ان کا کچھ نہیں ہو سکتا۔ رتبہ ان دونوں کو دیکھتی نفی میں سر ہلاتی مسکراتی، جو بس ایک دوسرے کو زچ کر دینا چاہتے تھے۔ چلو جاؤ تراب بیٹا، جلدی قاضی صاحب کو لے کے آؤ، شاہ نواز صاحب نے کہا، جس پر تراب ہوش میں آیا تھا۔ کیا طرح سے؟ تراب اور ماہنور نے ان کی طرف دیکھا۔ قاضی صاحب کو لاؤ، شاہ نواز صاحب نے سخت لہجے میں کہا، جس پر تراب کی اور ماہنور کی نظریں آپس میں ٹکرائی تھیں۔ ان دونوں نے اپنا پاؤں خود ہی کلہاڑی پہ دے مارا تھا۔ جی اچھا۔ تراب سر اس بات میں ہلاتا مرے مرے قدموں سے ہاسپٹل سے نکلا تھا، جبکہ ماہنور نے بے بسی سے رتبہ کو دیکھا اور اس کے سینے سے لگتی روتی۔ آپ بھی مجھے نہیں کرنا نکاح، ماہنور روتے ہوئے بولی، جبکہ رتبہ نے فوراً باقی سب کی طرف دیکھا، جو اورنگزیب صاحب کے پاس واپس کمرے میں جا چکے تھے۔ ارے پاگل لڑکی، اس میں رونے کی کیا بات ہے؟ اور ویسے بھی یہ فیصلہ بابا کا ہے، کیا تم بابا کی خواہش پوری نہیں کرو گی؟ رتبہ نے اس سے کہا۔ تو کیا بابا کو میرے لیے یہ میرا دشمن ہی ملا تھا؟ ماہنور نے روتے ہوئے کسی معصوم بچے کی طرح کہا، جس پر رتبہ مسکرا دی۔ مانو دیکھو، بابا کی طبیعت ابھی ٹھیک نہیں ہے، اور تراب بہت اچھا لڑکا ہے، وہ تمہارا بہت خیال رکھے گا، اور کیا بابا ہمارے لیے کبھی بھی کوئی غلط فیصلہ کر سکتے ہیں؟ نہیں نا؟ تو چلو اب چپ کرو، رتبہ نے اسے سمجھانا چاہا، جس سے نور بھی کافی حد تک مطمئن ہو گئی تھی۔